क्या उम्मीद है जो कि आप देना चाहिए अपने कारकुनान को, क्योंकि वो इस वक्त आपको देख रहे हैं, कौन कौन से ऑप्शंस, कौन कौन से रास्ते इस वक्त आप लोगों के पास मौजूद है खान साहब की रिहाई को लेकर? जस्टिस आमिर फारूक साहब के पास हमारी अपील पेंडिंग है और वो उसके ऊपर तारीख ही नहीं लगा रहे सस्पेंशन के ऊपर। हमने कहा अगले दिन लगा लो, दूसरे दिन लगा लो, इस हफ्ते के लिए लगा लो, लेकिन अभी तक वो हमारी सस्पेंशन की अपील नहीं लगी। अब अगर वो जजमेंट सस्पेंड हो जाती तो हमारे इन केसेस में जो आज कल लगे हुए हैं या जो आज लगे थे या पिछले हफ्ते लगे थे, तो हम उनमें पेश होके हम मेरिट पे अपने केसेस का फ़ैसला करा सकेंगे। हमारे जो मुखालिफिन हैं वो उनकी ख्वाहिश है किसी तरीके से इस केस को लंबा किया जाए, क्योंकि ये तो ज़मानत होने वाला केस है, काबिल ज़मानत केस है, लेकिन बाकी केसेस में हम उनकी गिरफ़्तारी डालें ताकि एक केस से वो निकले तो बाकी केसेस में उनको गिरफ़्तार कर लिया जाए। तो दैट इज़ देयर इंटेंशन। हम होपफुल हैं कि इंशाल्लाह इसी हफ्ते हम हाई कोर्ट में भी और सुप्रीम कोर्ट में भी इनके ख़िलाफ़ भी पटिशन्स फाइल करेंगे और कोशिश करेंगे कि हमारे केसेस जल्दी लग के उनका फैसला वक्त पे आए। नॉर्मली ऐसी सज़ाओं में क्या होता है, क्या आसानी से उनकी रिहाई हो पाएगी हाई कोर्ट से या सुप्रीम कोर्ट से? देखें, 7 साल से कम की सज़ा हो या ऐसा कोई जुर्म जिसकी सज़ा 7 साल से या उससे कम हो, तो वो आम तौर पर एज ए मैटर ऑफ राइट ज़मानत हुआ करती है। लेकिन हमें समझ नहीं आती इस केस में, जो कि हमें एज ए मैटर ऑफ राइट बेल मिलनी चाहिए थी, जजमेंट सस्पेंड होनी चाहिए थी, जिसके अंदर इतने फ्लॉज हैं, इतनी इरेगुलरिटीज़ हैं, जो कि चीफ जस्टिस साहब ने ख़ुद तस्लीम किया एट द टाइम ऑफ हियरिंग। तो बहरहाल वो अभी तक तो नहीं हमें कामयाबी हुई, बट वी होप इंशाल्लाह जल्दी होगी। देखिए, एहसान न्याजी को तो टारगेट किया जा रहा है जस्ट बिकॉज ऑफ द रीज़न्स कि वो खान साहब का एक तो भांजा है और बड़ा एक्टिव चूँकि उसका वो रोल था वकला को मुतहर्रिक करने में और लोगों को इकट्ठा करने में। लेकिन शेख शाहीन साहब उनकी बाकायदा जो वीडियो वायरल हुई थी 9 मई में, उनके जिस तरह क्लिप्स सामने आए, तो उससे तो कोई डिनाई नहीं कर सकता ना, जिस तरह के उन्होंने रियासत के लोगों को वहाँ पर भड़काया और जिस तरीके से उन्होंने वहाँ पर खड़े होकर, मैं दोहराना नहीं चाहूँगा, वो गलत किया। आपके ख्याल में आप कंडेम करेंगे इस चीज़ को? अगर उसने कोई काम गलत किया है तो कानून के मुताबिक उसको अदालत में फौरी तौर पर पेश करें। लेट द लॉ हैज़ टू टेक। आज पेश कर रहे हैं उनको? मैं वही कह रहा हूँ ना कि 2 दिन से उन्होंने गिरफ्तार किया हुआ था, 3 दिन हो गए हैं, तो उन्होंने आज पेश कर रहे हैं। लेकिन अच्छी बात है अदालत में पेश करें। जो हरकत की थी कंडेम करेंगे आप उसको? हमने पहले कह दिया 9 मई को, जिसने इंडिविजुअल एक्ट था, जिसने अगर गलत किया, हम ऑलरेडी उसको कंडेम कर चुके हैं, एक दफ़ा नहीं 20 मरतबा। शहबाज शरीफ साहब कहते हैं कि नवाज शरीफ आ रहे हैं अगले महीने, तैयारियां जारी हैं, यहाँ पर वालिहाना इस्तकबाल भी होगा और वो जो केसेस हैं उसका सामना भी करने के लिए तैयार हैं। देखें, वो एक कन्विक्टेड भी है, भगोड़ा भी है। अदालत ने उसकी अपील खारिज कर दी है। ज़मानतों पे वो 4 हफ्ते के लिए शहबाज शरीफ की ज़मानत पे गया था, ना तो उसको कोई अदालत बुलाती है, ना आज तक किसी ने उसके ख़िलाफ़ वारंट ऑफ अरेस्ट जारी किए हैं, ना उसकी प्रॉपर्टी यहाँ कुर्क की है, बल्कि उसको डिप्लोमेटिक पासपोर्ट दे दिया है। वो शहंशाहों की तरह सऊदी अरब जाता है, दुबई जाता है और वहाँ सारी दुनिया फिरता है। नहीं आ सकता तो पाकिस्तान में नहीं आ सकता। आज भी पूरा पाकिस्तान उसने वोट को इज्जत दो का नारा तो दफन कर दिया। तो मुझे बताएं, तो वो क्यों फिर नहीं आ रहा? आज भी वो नहीं आया और ये बयानिए सुन सुन के हमारे कान पक गए हैं कि जी कल आ रहा है, परसों आ रहा है, तारीखें दे दे के 4 साल हो गए हैं। तो ये भगोड़े ये आएँ। देखें, इमरान खान को ये क्रेडिट दें, कई कातलाना हमले होने के बावजूद वो शख्स न लंदन भाग के गया, न दुबई भाग के गया। आज भी 180 मुकदमात का सामना कर रहा है। इस फाशिस्ट हुकूमत का जो कुछ उनके साथ ज़्यादतियाँ हो रही हैं, इस सब कुछ वो बर्दाश्त कर रहा है। आज भी वो पाकिस्तानी अवाम में बैठा है और खड़ा है और इंशाअल्लाह ताला उसको वो सुरखरू होगा और ये लोग जो उसको नीचा दिखाना चाहते हैं वो सरनिगू होंगे। एक तो गुज़िश्ता रोज़ जो एक अफसोसनाक वाक़या पेश आया पंजाब पुलिस की जानिब से, उसके बारे में बताइएगा। 14 साल लड़के को अरेस्ट करने गए थे और उसके वालिद को जो अटैक। देखें, मैंने कल उस पर ट्वीट भी किया है, कितनी बदकिस्मती की बात है। एक बच्चा 3 महीने बाद वो बेचारा रिहा होकर आता है, रात को उसके घर पे हमला करते हैं। और आखिरी सवाल, शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत ख़त्म हो चुकी है, अब क्या व्हाट नेक्स्ट? जो सख्तियाँ हैं, जो मुश्किलात है पीटीआई की, कम होती हुई दिखाई दे रही, क्या मुस्तकबिल देख रहे हैं पीटीआई और इमरान खान साहब का? देखें, पहली बात तो यह है कि ये जो फाशिस्ट हुक्मरान बैठा हुआ है पंजाब में, उसकी बदतरीन फाशिज़म तो सबके सामने है। जो ये अभी ये बच्चे वाले के बाप के जो बाकी चीज़ें हैं, हम एक्सपेक्ट करते हैं कि अनवार उल काकड़ का किरदार
اور اس کا کارکردگی بتائے گی کہ کیا وہ تاریخ میں نامور وزیر اعظم کے طور پر اپنا نام لکھوانا چاہتے ہیں یا وہ انہی کی طرح ایک فاشزم پہ بلیو کر کے اپنے آپ کو سرنگوں کرانا چاہتے ہیں. یہ تاریخ اور وقت بتائے گا. خان صاحب کے ایبسنس میں پارٹی کو کون اس وقت لیڈ کر رہا ہے, کون چیزیں دیکھ رہے ہیں؟ کور کمیٹی, اور وہ کور کمیٹی کے جو مشترکہ ڈیسیژنز ہیں, ہر روز ہماری میٹنگ ہوتی ہے اور ڈے ٹو ڈے افیئرز جو بھی ہیں ہم ان کو چلا رہے ہیں. لیکن ہمارے سربراہ جو ہیں وہ عمران خان صاحب ہیں اور وہ عمران خان صاحب ہی چیئرمین ہیں, رہیں گے انشاءاللہ. پرسوں پاکستان کا جھنڈا لے کے اور پی ٹی آئی کا جھنڈا لے کے پی ٹی آئی کے کارکن باہر نکلتے ہیں, 26 کارکن گرفتار کر لیے جاتے ہیں. مجھے یہ بتائیں یہ کیسی آزادی ہے؟ پاکستان ایک جمہوری اور سیاسی جدوجہد کے نتیجے میں بنا تھا. اگر آپ نے سیاست کو کاٹا لگانا ہے ایک پولیٹیکل پارٹی کو کرش کرنے کے لیے, یوم آزادی والے دن بھی ان کو اگر آزادی نہیں ہے تو مجھے بتائیں پی ٹی آئی کا جھنڈا لے کے جانے پہ کون سا جرم لگتا ہے؟ کیا کون سی پی پی سی کی دفعہ لگتی ہے؟ کیا کوئی آئین کی خلاف ورزی ہے یا کسی اور قانون کی خلاف ورزی ہے؟ تو اس کے اوپر پرچے ہو گئے. اور اسی طرح راولپنڈی میں 144 لگا دی کہ یوم آزادی نہیں منا سکتے. تو بھائی یہ کون سا قانون ہے اور کس ملک میں ہم رہ رہے ہیں؟ کیا آپ یوم آزادی کے لیے نہیں نکل سکتے؟ ساری دنیا نکل سکتی ہے, صرف پی ٹی آئی کا ورکر نکلے گا تو وہ مجرم ٹھہرے گا. اچھا شعیب شاہین صاحب, جو پی ٹی آئی کے لیڈرز تھے بڑی بڑی باتیں بڑی بڑی بھڑکے مارتے تھے, لیکن آج وہ سارے غائب ہیں, سارے انڈر گراؤنڈ ہے. عوام کو کہتے تھے کہ نکلیں, انقلاب لے کر آئیں, یہ کریں وہ کریں, سارے غائب ہو گئے ہیں. تو کیا لگتا ہے یہ خان صاحب نے جو چوائس تھی ان کی اور جس طریقے سے وہ لوگ چھپے ہوئے ہیں, آج کیا کہنا چاہیں گے؟ دیکھیں آج بھی سارا پاکستان عمران خان کے ساتھ کھڑا ہے. آج آپ کوئی بھی سروے کرا لیں, کوئی 15 کے قریب سروے ہوئے ہیں, ان سب میں ایک بات قدرے مشترک ہے, پورے پاکستان کی عوام مور دین 80% عوام آج بھی عمران خان کی کال کے اوپر کھڑی ہے. ان کو گرفتار کیا, اٹک جیل بھیجا کسی کی خواہش پہ. اس متعصب جج کے حکم میں بھی یہ لکھا ہوا تھا کہ وہ ڈیالہ جیل میں جائیں گے, لیکن ان کو کس کے حکم سے اٹک جیل بھیج دیا, یہ کس کی خواہش تھی ہمیں نہیں پتہ. دوسری بات مجھے بتائیں, عوامی ریفرنڈم اس کے بعد آیا, پشاور کا آپ الیکشن دیکھ لیں, آپ حویلیاں کا الیکشن دیکھ لیں, لیڈنگ پوزیشن میں آپ کی پی ٹی آئی نظر آتی ہے. اور اسی طرح صرف یہ نہیں ہے, آپ یہ کہتے تھے کہ لندن پلان کے مطابق لیول پلینگ فیلڈ ہونا چاہیے. لیول پلینگ فیلڈ ان کے بقول یہ ہے کہ وہ سارے کھلے چھوٹیں اور عمران خان کو جیل میں ڈال دیا جائے, لیکن پھر بھی الیکشن سے بھاگ رہے ہیں. ابھی آج الیکشن کمیشن بیٹھا ہے, وہ 90 دن میں پھر بھی الیکشن کرانے کو تیار نہیں. حالانکہ ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ یہ 3 دن پہلے ڈیزالو اسمبلی نہ کرتے, یہ اپنا ٹائم پورا کرتے. آج تک یہ کہتے رہے کہ اسمبلیوں کی ڈیزالوشن نہیں ہونی چاہیے, تو پھر یہ 3 دن پہلے فراڈولنٹلی کیوں توڑی؟ اور جب یہ اسمبلی اپنا ٹائم پورا کرتی تو 60 دن کے اندر الیکشن ہو جاتا, ہم اس میں پارٹیسپیٹ کرتے, دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جاتا. آج کن کن کیسز میں خان صاحب کی ضمانت مسترد ہوئی ہے, کیا کچھ آج ڈیولپمنٹ ہوئی ہے, بتائیے گا. دیکھیں ایک تو اے ٹی سی کے پاس 3 کیسز تھے, وہ ڈسمس کر دیے انہوں نے عدم پیروی پہ. حالانکہ عدم پیروی پہ خارج ہو نہیں سکتے تھے, کیونکہ جان بوجھ کے تو وہ اوائڈ نہیں کر رہے. وہ تو ظاہر ہے ہی از بیہائنڈ دی بار. جب کوئی شخص بیہائنڈ دی بار ہو تو عدالت کو یہ اختیار حاصل ہے کہ ان کا وہ پروٹیکشن آرڈر جاری کرے, ان کو یہاں بلا لے. تو لہٰذا جان بوجھ کے جو شخص اوائڈ کرتا ہے ٹو اپیئر بیفور دی کورٹ, ان کا ہوتا ہے کہ آپ ڈسمس نان پراسیکیوشن کر سکتے ہیں, جبکہ اس کیس میں نان پراسیکیوشن کرنا کسی لحاظ سے سوٹیبل نہیں ہے. باقی یہاں کیسز سے ایک میڈم کا تھا, ان کی بیگم صاحبہ کا, وہ تاریخ ہو گئی ہے, چھٹیوں کے بعد دوبارہ لگے گا, طاہر سپر صاحب کے پاس ہی شاید آئے گا. جو باقی کیسز تھے 6 کیسز, اس میں ہم نے ان کو ریکویسٹ کی ہے کہ آپ اس میں پروٹیکشن آرڈر جاری کریں. اس میں سپریم کورٹ اور ہائی کورٹ کے فیصلے ہیں کہ جب جان بوجھ کے اوائڈ نہیں کر رہا کوئی بھی شخص, وہ پیش ہونا چاہتا ہے, آپ ان کو پروڈیوس کرا لیں بیفور دی کورٹ. اور اس کے بارے میں انہوں نے, سہیل صاحب نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ میں کچھ دیر بعد فیصلہ اناؤنس کروں گا. ہم نے ان کو درخواست بھی دے دی ہے, اس کو ہم نے سپریم کورٹ اور ہائی کورٹ